اپنے ख्वाबों को ज़िंदगी में कभी भी आम मत समझना। ये मत समझना कि ये जो तुम ख्वाब देखते हो ये सिर्फ आपका वहम ख्याल है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, बल्कि आपके ख्वाब आपको आलम अमर के साथ जोड़ते हैं। इससे मुराद ये है कि आपके ख्वाब एक ज़रिया है जो आपको अल्लाह ताला की ज़ात के साथ जोड़ सकते हैं या जोड़ देते हैं। देखो सुल्तान फ़क्र है ना, सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं कि दिल दरिया समुंदरों डूंगे कौन दिलां दियां जाने हो, विच्चे खेड़े विच्चे बेड़े विच्चे वनज महाने हो, 14 तबक दिले दे अंदर तंबू वांगन ताने हो, जो दिल दा महरम होंदा बाहू सो यो रमज पछाने हो। इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात ने बड़ा गहरा बनाया हुआ है। सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं इसके अंदर 14 तरह के पर्दे हैं। इनमें से जो पहला पर्दा है ना रूहानियत का, ये पर्दा जब हटता है ना तो इंसान की आंखें मुनव्वर होती है, इंसान एक किस्म के रूहानी ख्वाब देखना शुरू कर देता है। आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ ना 10 ऐसे ख्वाब शेयर करूंगा जो इंसान उस वक्त देखेगा जब उसका रूहानियत का पहला पर्दा जो है ना वो हट चुका होगा, तभी वो इस तरीके के ख्वाब देखेंगे। इनमें से पहला सबसे बड़ा जो ख्वाब है ना, देखो अगर आप ये फील करना शुरू कर देते हो कि आपके जो ख्वाब हैं ये सच्चे हैं, ये बेमानी ख्वाब नहीं है, इसकी बड़ी गहरी तबीर हो सकती है, तो ये बहुत बड़ा इशारा है, ये बहुत बड़ी बात है। यानी जिंदा ख्वाब से मुराद ये होती है कि आप जो ख्वाब में देखते हो ना, थोड़ी दिनों बाद या थोड़े अरसे बाद वो चीज़ मैनिफेस्ट हो जाती है, यानी वाकईतन दुनिया में वो काम हो जाता है जो आप ख्वाब में देखते हो। और अक्सर आप वो वाले ख्वाब देखना शुरू कर दो कि आपके ख्वाब सच्चे हों, बेमानी ना हो और उसकी तबीर बड़ी अच्छी निकलती हो, तो ये बहुत बड़ा अल्लाह ताला की ज़ात की जानिब से इशारा होता है। यानी आपकी ज़ात के अंदर एक नूर पैदा हो गया, उस नूर की वजह से तुम्हारे सीना मुनव्वर हुआ है और तुम्हारी आंखें रोशन हुई हैं। अल्लाह ताला की ज़ात ने तुम्हें एक ताकत अता की है, उस ताकत की वजह से तुम्हें सच्चे ख्वाब आ रहे हैं। और हर ख्वाब जब तुम देखते हो तो वो बामानी ख्वाब है, चाहे देर से सही लेकिन वो सच हो जाए, तो ये एक बहुत बड़ी इलामत है इस चीज़ की कि तुम्हारी सोल बेदार हो रही है। उसके बाद दूसरा देखो, अगर आपको ऐसे ख्वाब आए जो सिमिलर ख्वाब हो लेकिन उसका मुराद सेम हो, मतलब कि ऐसे ख्वाब जिसके अंदर कोई पैगाम पोशीदा हो और उस पैगाम को पहुंचाने के लिए बार बार उसी तरीके के ख्वाब आपको आ रहे हैं, तो ये भी एक अल्लाह ताला की ज़ात की जानिब से एक पैगाम होता है जो इंसान से अल्लाह ताला की ज़ात राब्ता कर रही होती है और बार बार उसको दिखा रही होती है। जैसे सूरह यूसुफ में उस फ़िरौन का ख्वाब आया था ना, पहले दिन उसने ख्वाब देखा कि 7 गायें हैं जो कमज़ोर लागर गायें हैं वो खा जाती हैं तंदुरुस्त गाय को। उसके बाद उसने देखा कि 7 जो खुश्क होशे हैं वो जो है ना वो सरसब्ज होशों को जो है ना वो खा जाते हैं। मतलब सिमिलर ख्वाब था, उसकी तबीर सेम थी। ख्वाब दिखने में अलग अलग था, एक होशों वाला ख्वाब था, एक गाय वाला ख्वाब था, लेकिन सिमिलर ख्वाब थे। इस तरीके का अगर आपको ख्वाब आ रहा है ना, यानी आपको ऐसा ख्वाब आ रहा है बार बार आ रहा है जिसकी तबीर सेम निकलती है या पैगाम सेम निकलता है, तो अल्लाह ताला की ज़ात की जानिब से ये आपको पैगाम है। इस तरीके का ख्वाब भी अगर आपको आ रहा है ना, तो ये समझ लें कि आपकी सोल बेदार हो रही है, वो अंगड़ाई ले रही है, आपके अंदर इश्क पैदा हो रहा है, नूर पैदा हो रहा है। उसके बाद तीसरा ऐसा ख्वाब, देखो अल्लाह ताला की ज़ात भी पुरानी है, उसका इल्म भी पुराना है, ये कदीम है सारे का सारा। अगर आप ख्वाब के अंदर कदीम सहीफे देखते हो, कदीम उराक देखते हो, कदीम किस्म की किताबें देखते हो, तो ये समझ जाना अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें इल्म कदीम से नवाजेगी, अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें रूहानियत अता करेगी। दुनिया जितनी भी जदीद हो जाए, इल्म आज भी वही इल्म है जो आदम अलैहिस्सलाम के वजूद के अंदर फूका गया, वो पुराना है, वो कदीम है, वो सदियों पुराना है। वही इल्म, वही उराक, वही हरफ, वही कलमात आज भी इंसान के अंदर जिंदा होते हैं। तो अगर तुम्हें सदियों पुराने उराक दिखाए जाते हैं, आपको किताबें दिखाई जाती हैं ना, तो अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें बहुत बड़े इल्म से नवाजने वाली है। चौथा देखो, अगर आप ख्वाब के अंदर देखते हो तो आपके वजूद के अंदर से लाइट निकल रही है। इंसान है ना, इंसान के वजूद के अंदर खून की जगह ला इलाहा इल्लल्लाह भागता है। इतना अल्लाह ताला की ज़ात का इंसान पे करम हो जाता है। अगर तुम अपने वजूद के अंदर से लाइट निकलता देखोगे ना, तो अल्लाह के फजलो करम से अनकरीब आपकी सोल बेदार होने वाली है और अल्लाह ताला की ज़ात आपको रूहानियत का सफ़र करवाएगी। पांचवा, अगर आप ऐसा प्याला देखते हो जिसके अंदर जाम मौजूद है, तो फिर भी अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें आला इल्म से नवाजने वाली है। नबी पाक ने फरमाया था कि जो बर्तन के अंदर शय होगी वही बर्तन से बरामद होगी। वो प्याला, वो बर्तन आपका ये वाला है। अगर आप प्याले में जाम भरा हुआ देखते हो ना, तो अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें इल्म लदुन्नी से नवाजेगी, तुम्हारी ज़ात के अंदर वो इल्म जो है ना वो पेवस्त हो जाएगा। छठा, अगर आप एक दीवा देखते हो जो जल उठता है, रोशन हो जाता है, तो वो दीवा तुम्हारी रूह है, वो जलेगी, वो रोशन होगी। अगर आप रोशन सितारा देख लो या रोशन चांद देख लो या रोशन सूरज देख लो या रोशन होता हुआ दीवा देख लो, तो ये भी एक बहुत बड़ी अलामत है कि अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें रूहानियत से नवाजेगी। सातवां, अगर तुम ऐसा ख्वाब देखते हो कि कोई बुजुर्ग है, कोई दरगाह है या सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा है, यानी नेक रूहें
آپ کو خواب کے اندر ملنا شروع کر دینا، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ تمہاری وجود کے اندر ایک چوزن سول موجود ہے، ایسی سول جس نے عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ کی ذات کو چن لیا تھا، ایسی سول جس نے شیطان کے 24 نعرے نہیں تھے سنے، وہ کبھی بھی شیطان کی ہو ہی نہیں سکتی۔ اس سول کے نصیب میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے عشق کا جرنی لکھا ہوا ہے۔ جب ایسی سول آپ کے وجود میں ہوگی نا، تو آپ کو خواب کے اندر ایسی روحیں ملیں گی جو اس کے گروہ کی روحیں تھیں، جو اس وقت فقط اللہ کی خاطر کھڑی رہیں، اور ایسی تمام روحیں جب آپ کو انگیج کرنا شروع کر دینا تھرو ڈریمز، یہ شروع ادھر سے ہی ہوتا ہے، تو آپ کا روحانیت کا پہلا پردہ ہٹنے والا ہے اگر نیک روحیں آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ 8ویں ایک بہت بڑا سائن ہے، دیکھو اگر آپ سوتے ہو ذکر کرتے ہوئے، آپ کے اندر ایک عادت ہے کہ آپ سوتے ہو ذکر کرتے کرتے سو جاتے ہو، سونے کے بعد آپ خواب کے اندر بھی ذکر کرتے رہتے ہو، یعنی آپ خواب ہی ایسا دیکھ رہے ہو کہ جس کے اندر آپ سوئے نہیں ہوئے، آپ جاگ رہے ہو اور آپ ذکر کر رہے ہو، اور سونے سے پہلے آپ جاگتے ہوئے بھی ذکر کر رہے ہو، صبح جو آپ بیدار ہوتے ہو نا، اس وقت بھی آپ کی زبان پر وہی ذکر چل رہا ہوتا ہے، تو یہ اتنی بڑی علامت ہے کہ انسان کا قلب جاری ہو چکا ہے، کیونکہ جب انسان اس دنیا سے عالم امر کی جانب بڑھتا ہے، یعنی آپ کے وجود کے اندر موجود سول آپ کے وجود کو چھوڑتی ہے، چھوڑ جانے کے بعد بھی آپ کا وجود ذکر نہیں چھوڑتا، اس وقت روح تو نکل گئی لیکن آپ کا قلب بولتا رہتا ہے، آپ کا قلب ذکر کرتا رہتا ہے۔ تو اگر ایسا سلسلہ آپ کے ساتھ شروع ہو رہا ہے، پھر تو آپ کو مبارک ہو، اللہ تعالیٰ کی ذات نے بہت ہیوی آپ پہ کرم کیا ہے، اور آپ کی ذات کے اندر اللہ کا ذکر پیوست ہو چکا ہے، اس کا پہلا درجہ آپ کے قلب پر ہی روشن ہوگا، اور قلب جو ہے وہ روح کا مرکز ہے، آپ کی سول کسی بھی وقت بیدار ہوگی اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو روحانیت کی جانب لے جائے گی اگر آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے۔ 9واں دیکھو، اگر آپ کا ظاہر اور باطن جڑ جاتا ہے آپ کے خوابوں کے ساتھ، مثال کے طور پر اگر زندگی میں کچھ آپ برا کرتے ہو تو آپ کو خواب میں جو ہے نا وہ ڈرایا جاتا ہے، برے خواب آتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو وارن کیا جا رہا ہے۔ اگر زندگی میں آپ اچھے کام کرتے ہو نا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے آپ پر انعامات ہو رہے ہیں، آپ کبھی مکے جا رہے ہو، کبھی مدینے جا رہے ہو، کبھی آپ پر بارش ہو رہی ہے، یعنی آپ کا جو باطن ہے، یعنی آپ کے خواب آپ کے ظاہری زندگی سے جڑ چکے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان قریب تمہیں روحانیت سے نوازے گی، یعنی آپ کا ظاہر اور آپ کا باطن ایک ہو چکا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ اللہ معافی دے آپ زنا کرتے ہو یا کوئی ایسا برا کام کرتے ہو، تو آپ کو خواب کے اندر اتنا مارا جائے گا، اتنا پریشر آپ پہ ڈالا جائے گا کہ آپ جو ہے نا ڈر جاؤ گے کہ آئندہ میں نے یہ گناہ نہیں کرنا۔ یہ زنا تو بہت کبیرہ گناہ میں نے بول دیا نا، ایسے بندے کے چھوٹے چھوٹے گناہوں پر بھی اسے ڈانٹ پڑتی ہے۔ تو اگر آپ کے ظاہر کے عمل کی وجہ سے آپ کے خواب اس پہ جو ہے نا وہ حاوی ہو رہے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ پہ جو ہے نا وہ بڑا اپنا کرم کا سایہ رکھتی ہے۔ یہ بہت بڑا ایک سائن ہے۔ 10واں دیکھو، جو تصوف ہے نا، اس میں 3 طریقے سے فیض ہوتا ہے، ایک اسم اللہ، ایک اسم احمد، ایک صورت شیخ۔ تو اگر خواب کے اندر آپ کو ایک صورت نظر آئے، اپنے مرشد کی صورت، اپنے ٹوین کی صورت، اپنے ایسے کامل پیر کی صورت جس نے آپ کو اسپرچول جرنی کروانا ہے، جس کو آپ اسپرچول ٹیچر بھی کہہ سکتے ہو، تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو روحانیت کا سفر کروائے گی۔ اگر خواب کے اندر آپ کو اسم احمد بھی نظر آئے، تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو درود حکیم پڑھنے کے لیے چن لے گی، اور اگر آپ کو خواب کے اندر اسم اللہ نظر آئے، تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو بہت بڑے مقصد کے لیے چن لیا ہے، اور آپ کو اللہ اپنا ذاتی اسم یعنی روحانیت عطا کرے گا۔ آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ خیر۔